दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि बॉलीवुड की चकाचौंध भरी जिंदगी में रहने वाले स्टार्स भी दिल से हज और उम्रा की ख्वाहिश रखते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको 10 ऐसे भारतीय फिल्मी अदाकारों के बारे में बताने वाले हैं जिन्होंने अल्लाह के घर खाना काबा की जियारत की और हज या उम्रा की बाबरकत सआदत हासिल की। ये कहानियां सुनकर आपका दिल भी ईमान से भर जाएगा और आप हैरान हो जाएंगे कि इनकी जिंदगी में भी दीन की मोहब्बत कितनी गहरी है। दोस्तों, अगर आपके दिल में भी हज करने की ख्वाहिश है तो अभी इस वीडियो को दिल से लाइक कर दें और इसे अपने दोस्तों अहबाब के साथ जरूर शेयर कर दें ताकि और भी मुसलमानों तक ये पैगाम पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर 1 से आमिर खान। दोस्तों, बॉलीवुड के परफेक्शनिस्ट आमिर खान भले ही अपनी असल जिंदगी में हिंदू रीति रिवाजों के ज्यादा करीब नजर आते हैं, मगर ये एक सच्चे मुसलमान हैं और साल 2012 में उन्होंने अपनी वालिदा जिन्नत हुसैन की ख्वाहिश पूरी करते हुए हज की अदायगी की। आमिर खान ने अपनी मां के साथ वादा किया था कि एक दिन वो उन्हें खाना काबा जरूर ले जाएंगे और उन्होंने वो वादा पूरा कर दिया। अपनी वालिदा को व्हील चेयर पर बिठाकर हज करवाया और खुद भी ये मुबारक सआदत हासिल की। आमिर खान कहते हैं कि मां की ये ख्वाहिश पूरी करके उन्हें असीम खुशी मिली और आज भी उनकी मां हर मौके पर उन्हें दुआएं देती है। नंबर 2, सना खान। दोस्तों, सना खान बॉलीवुड की बोल्ड रोल्स के लिए मशहूर थी, लेकिन बाद में उन्होंने फिल्मी दुनिया को छोड़कर अपनी जिंदगी इस्लाम के मुताबिक ढाल ली और मुफ्ती अनस से शादी के बाद अपने शौहर के साथ हज की सआदत हासिल की। सना खान ने कहा था कि ये मेरा सबसे बड़ा ख्वाब था जो अल्लाह के फजल करम से पूरा हुआ। मेरे पास अब अपने जज्बात बयान करने के लिए अल्फाज भी नहीं हैं। नंबर 3, कादर खान। दोस्तों, कादर खान भारतीय सिनेमा के दिग्गज एक्टर, स्क्रीन राइटर और डायरेक्टर थे जिन्होंने 300 से ज्यादा फिल्मों में काम किया। अफगानिस्तान की मुस्लिम फैमिली में पैदा हुए कादर खान ने जब दीन की तरफ रुझान बढ़ाया तो पहले इल्म हासिल किया, फिर फिल्मी इंडस्ट्री को छोड़कर साल 2014 में कनाडा से हज करने मक्का मुकर्रमा गए और हज की सआदत हासिल की। बाद में 2018 में 81 साल की उम्र में कनाडा में ही उनका इंतकाल हो गया। नंबर 4, AR रहमान। दोस्तों, भारतीय संगीत के बादशाह AR रहमान ने न सिर्फ एक बल्कि 2 बार हज किया, पहला 2004 में और दूसरा 2006 में। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि ये मेरी सालगिरह के दिन अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से सबसे अनमोल तोहफा था। मेरी सालगिरह पर ही मुझे हज करने का ये अजीम सौभाग्य मिला। नंबर 5, सायरा बानू। दोस्तों, सायरा बानू सिर्फ 16 साल की उम्र में फिल्मी इंडस्ट्री में आई और लंबे समय तक दिलों पर राज किया। मुस्लिम होने के बावजूद उन्होंने अपने शौहर दिलीप कुमार के साथ करियर के आखिर में हज की अदायगी की। नंबर 6, शाहरुख खान। दोस्तों, किंग खान शाहरुख खान ने कई बार अपनी ख्वाहिश जाहिर की कि वो हज करना चाहते हैं। साल 2022 में फिल्म शूटिंग के दौरान उन्होंने उम्रा की सआदत हासिल की और बताया कि कई सालों से ये ख्वाब था। अब वो बहुत खुश हैं और उम्मीद करते हैं कि भविष्य में पूरी फैमिली के साथ हज और उम्रा जरूर अदा करेंगे। नंबर 7, मोहम्मद रफी। दोस्तों, लेजेंड गायक मोहम्मद रफी जितने महान गायकी में थे उतने ही नेक मुसलमान भी थे। उन्होंने 36 साल की उम्र में सऊदी अरब जाकर हज किया और हज के बाद गायकी छोड़ दी थी क्योंकि अब वो हाजी बन चुके थे। बाद में पब्लिक के प्यार से फिर गाना शुरू किया और आखिरकार 1980 में 55 साल की उम्र में इस दुनिया से चले गए। नंबर 8, गौहर खान। दोस्तों, गौहर खान ने जे दरबार से शादी की और तुरंत बाद अपने शौहर के साथ हज किया और फिर रमजान में पूरी फैमिली के साथ उम्रा भी अदा किया। उन्होंने सोशल मीडिया पर तस्वीरें शेयर की और बताया कि हज और उम्रा के बाद
وہ بے حد خوش ہیں اور اللہ کا شکر ادا کرتی ہے۔ نمبر 9، دلیپ کمار۔ دوستو، یوسف خان یعنی دلیپ کمار پاکستان میں پیدا ہوئے، لیکن بٹوارے کے بعد ممبئی میں رہ گئے اور سال 2013 میں قریب 90 سال کی عمر میں اپنی پتنی سائرہ بانو کے ساتھ حج کیا۔ مکہ میں ان کا دل اتنا لگ گیا کہ وہ کئی مہینوں تک وہاں رک گئے۔ 2021 میں 100 سال کی عمر میں ان کا انتقال ہوا۔ نمبر 10، علی فضل۔ دوستو، ٹی وی سے بالی ووڈ تک پہنچے علی فضل نے پچھلے سال فلم شوٹنگ ختم کرنے کے بعد عمرہ کیا اور سوشل میڈیا پر ویڈیو شیئر کرتے ہوئے لکھا کہ میں نے یہ عمرہ اپنی امی اور نانا کے نام سے کیا اور سب کے لیے خوب دعائیں مانگی۔ دوستو، اس کے علاوہ سلمان خان بھی حج اور عمرہ کی خواہش رکھتے ہیں۔ ایک بار عمرہ کی نیت سے گئے بھی تھے، لیکن کچھ کارنوں کی وجہ سے نہیں کر پائے۔ حال ہی میں انٹرویو میں کہا کہ وہ پریوار کے ساتھ حج ضرور کرنا چاہتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھے 10 بھارتی فلم اداکار جنہوں نے حج یا عمرہ کی سعادت حاصل کی۔ اللہ تبارک و تعالی ان کے حج کو قبول فرمائیں اور ہر مسلمان کو خانہ کعبہ کی زیارت اور حج کرنے کا موقع نصیب فرمائیں۔ آمین، اللہم آمین۔ اب آپ بھی کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیں۔ دوستو، کیا آپ نے وہ وائرل ویڈیو دیکھا ہے جس میں کعبہ شریف کے ٹھیک اوپر آسمان میں ایک پرفیکٹ گول دائرہ بنا ہوا بادل چھا گیا ہے؟ گرمی کی تپش میں اچانک سایہ اتر آیا، جیسے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے گھر پر خاص رحمت کی چادر اڑا دی ہو۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ، لاکھوں لوگوں کے دل دہل گئے، سب کی آنکھیں نم ہو گئیں اور ہر کوئی پوچھ رہا ہے کیا یہ سچ میں کوئی معجزہ ہے یا اس کے پیچھے کوئی گہری حقیقت چھپی ہوئی ہے جسے بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ دوستو، آج ہم اسی راز سے پوری طرح پردہ اٹھانے والے ہیں اور یقین مانیے یہ ویڈیو انت تک سنتے رہیے گا، کیونکہ ہر پل آپ کے ایمان کو اور مضبوط کرے گا، دل کو چھوئے گا اور نالج کو بڑھائے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہے تو لائک کر لیں، کیونکہ یہ سفر شروع ہونے والا ہے جو آپ کو حیران کر دے گا۔ دوستو، کل سے سوشل میڈیا پر یہ ویڈیو تیزی کے ساتھ وائرل ہو رہا ہے۔ لوگ کمنٹ باکس میں لکھ رہے ہیں سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ کعبہ شریف کے ٹھیک اوپر گولائی میں بادل آ گئے، ٹھیک اسی ایریا پر سایہ پڑ رہا ہے جہاں ہزاروں حاجی گرمی سے تپ رہے تھے، پسینے سے تربتر ہو رہے تھے۔ دیکھنے میں یہ نظارہ بے حد خوبصورت، دل کو چھو لینے والا اور آنکھوں کو سکون دینے والا ہے۔ ایک چھوٹا سا بادل کا ٹکڑا، لیکن اتنا پرفیکٹ گول دائرہ کہ جتنا بھی حرم شریف کا حدود ہے صرف اسی پر سایہ چھا گیا، جیسے اللہ تعالیٰ فرما رہا ہو میرے مہمانوں کو گرمی سے بچاؤ، میری رحمت نازل کرو۔ لیکن دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ نظارہ پہلی بار نہیں ہوا؟ خانہ کعبہ کے اوپر ایسی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوتی رہتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانی وہاں برستی رہتی ہے۔ سال میں کئی بار ایسا ہوتا ہے، بس اس بار کسی نے ویڈیو بنا لی، اس لیے پوری دنیا دیکھ رہی ہے۔ اب سب سے بڑا اور رومانچک سوال یہ ہے، کیا اس بادل کے دائرے کا بیت المعمور سے کوئی کنیکشن ہے؟ دوستو، کعبہ شریف کے ٹھیک اوپر 7ویں آسمان پر بھی ایک مقدس گھر موجود ہے جسے بیت المعمور کہا جاتا ہے، فرشتوں کا کعبہ۔ یہ عرش الہی کے ٹھیک نیچے ہے۔ سورہ طور میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی قسم کھائی ہے اور بیت المعمور کی قسم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی رات جب 7ویں آسمان پر تشریف لائے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بیت المعمور سے ٹیک لگائے دیکھا۔ جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ بیت المعمور ہیں جہاں روز 70,000 فرشتے طواف کرتے ہیں یا نماز ادا کرتے ہیں۔ جو فرشتہ ایک بار آتا ہے وہ دوبارہ نہیں آتا۔ فرشتوں کی تعداد اتنی زیادہ ہے کہ ہر دن نیا بیچ آتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے جب پوچھا گیا کہ بیت المعمور کیا ہے تو انہوں نے فرمایا وہ آسمان میں ہیں، کعبہ کے ٹھیک اوپر ہیں۔ جس طرح زمین کا کعبہ پاک اور مقدس جگہ ہیں، اسی طرح وہ آسمانوں میں پاک اور پوتر ہیں۔ دوستو، بیت المعمور کیا ہے؟ یہ فرشتوں کا قبلہ ہے، فرشتوں کا کعبہ ہے۔ روایت کے مطابق یہ گھر زمین اور آسمان کی پیدائش سے
500 साल पहले बनाया गया था। कुछ उलमा जैसे अल्लामा सुयूती रहमत उल्लाह अलैह के मुताबिक खाना काबा को सबसे पहले फरिश्तों ने बैतुल मामूर के ठीक नीचे जमीन पर तामीर किया। मेराज की रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत में वहाँ भी इबादत हुई। कुछ रिवायतों में फरिश्तों ने, कुछ रिवायतों में अंबिया और उम्मतों ने भी। सोचिए दोस्तों, जब आप काबा का तवाफ करते हैं तो ऊपर 7वें आसमान पर फरिश्ते भी उसी तरह तवाफ कर रहे होते हैं। क्या खूबसूरत तालमेल है अल्लाह की कुदरत का। बैतुल मामूर को फ्रीक्वेंटेंट हाउस भी कहते हैं क्योंकि ये लगातार फरिश्तों से भरा रहता है। सही बुखारी और मुस्लिम में हदीस है कि 70,000 फरिश्ते रोज वहाँ इबादत करते हैं और निकलने के बाद उनकी बारी कयामत तक दोबारा नहीं आती। ये सब सुनकर दिल में क्या ख्याल आ रहा है, सुभान अल्लाह। अब खाना काबा की कुछ और हैरत अंगेज हकीकतें जान लीजिए जो शायद आप पहले नहीं जानते होंगे। ये दुनिया की सबसे मुक़द्दस जगह है। सऊदी अरब के वादी हिजाज में स्थित हैं। रोज हजारों लोग 24 घंटे इसका तवाफ करते हैं। ये क्यूब शेप में है और इतिहास में कई बार तामीर हुआ। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के जमाने में जो बना वो आज जैसा नहीं था। वक्त के साथ कुदरती हादसों, बाढ़ और घटनाओं की वजह से इसे दोबारा बनाना पड़ा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में भी तामीर हुई, जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरे अस्वद को कपड़े में रखकर कबीले के झगड़े को रोका था। एक बड़ी खून रेजी को अपने दूर अंदेशी से बचाया। आखिरी बड़ी तामीर 1996 में हुई, जिसमें बुनियाद को और मजबूत किया गया। कई पुराने पत्थर हटाए गए और नई छत डाली गई। अब ये पहले से कहीं ज्यादा मजबूत है। पहले इसमें 2 दरवाजे और 1 खिड़की हुआ करती थी, अब सिर्फ 1 दरवाजा है। चादर पहले हरी, लाल, सफेद रंग की हुआ करती थी, लेकिन अब काली मशहूर है। सोने के धागों से सजी हुई खाना काबा की चाबियां बनी शैबा खानदान के पास है। फतेह मक्का के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चाबियां दी गई, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें उस्मान बिन तलहा को वापस कर दी और फरमाया, ए बनी तलहा, ये चाबियां कयामत तक तेरे पास रहेगी, सिवाय इसके कि कोई जोर जबरदस्ती छीन ले। आज भी वही खानदान इन चाबियों का रखवाला है। दोस्तों, अब सुनिए वो दिल दहला देने वाला, रोंगटे खड़े कर देने वाला वाकिया जो इमाम काबा शेख अब्दुल रहमान के साथ पेश आया। वो सबसे खुशकिस्मत इंसान हैं जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने अपने घर का इमाम बनाया। उनकी आवाज ऐसी सुरीली और दिल को छूने वाली कि दुनिया का हर बच्चा बूढ़ा उनसे मोहब्बत करता है। हर कोई उनकी एक झलक देखने को तरसता है। जनवरी का महीना था, निहायत सर्दी के दिन चल रहे थे। एक ठंडी रात इशा की नमाज पढ़ाने के बाद वो अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में मशगूल रहे। काफी देर तक रो रो कर दुआएं मांगी, फिर थोड़ी देर आराम करने सो गए। सपने में उन्हें जद्दा शहर की एक मशहूर औरत दिखाई दी जो अपने बुरे कामों की वजह से पूरे इलाके में बदनाम थी। वो सरेआम बुतों की पूजा कर रही थी और अपने बुतों को मदद के लिए पुकार रही थी। इतने में गैब से आवाज आई, ए अब्दुल रहमान, उस औरत को इस्लाम की तबलीग करो। चौंक कर उठे, दिल धड़क रहा था, लेकिन शर्म, बदनामी और लोगों की बातों के डर से ख्वाब को नजरअंदाज कर दिया। दूसरे दिन फिर वही ख्वाब, फिर तीसरे दिन, फिर चौथे दिन, लगातार 4 दिनों तक यही सपना आता रहा। आखिरकार इमाम साहब ने फैसला कर लिया, अल्लाह का हुक्म है, अब अमल करना है। उन्होंने अपने एक मुलाजिम को बुलाया, सारी बातें बताई और जद्दा भेजा। मुलाजिम ने उस औरत को तलाश कर लिया। इमाम साहब उसके घर पहुँचे तो वह हैरान और परेशान रह गए। उसने खूब खिदमत की, पानी पिलाया, आराम की जगह दी। इमाम साहब ने अपना मकसद बताया, ए बहन, मैं तुम्हें एक सच्चे खुदा की इबादत की तरफ बुलाने आया हूँ। वो बोली, मैं भी इन बुतों की पूजा से ऊब चुकी हूँ, परेशान हो चुकी हूँ। मैं एक खुदा की कायल हो चुकी हूँ, लेकिन ईमान तभी लाऊंगी जब खुद अल्लाह तबारक व तआला को देख लूं। ये अजीब शर्त सुनकर इमाम साहब हैरान रह गए। फिर भी उसने वादा किया कि आगे कोई गलत काम नहीं करेगी। इमाम साहब मुतमईन होकर मक्का लौट आए। कुछ दिन बाद उस औरत के घर में फाके शुरू हो गए। घर का सारा सामान बेचना पड़ा। उसकी 4 साल की छोटी बेटी भूख से बिलखने लगी।
وہ تانبے کے کچھ برتن لے کر بازار گئی۔ اس کی قیمت 20 ریال سے زیادہ نہیں تھی، لیکن بازار میں لوگ اس کی شکل دیکھ کر غلط نظروں سے تاکنے لگے، ہاتھ پکڑنے کی کوشش کرنے لگے۔ کئی نے 1000 ریال دینے کی پیشکش کی، لیکن غلط ارادے سے وہ رو رو کر کہتی رہی، میں نے توبہ کر لی ہے، اب غلط کام نہیں کروں گی۔ مایوس ہو کر لوٹتے وقت ایک نوجوان نے آواز دی، بہن کیا آپ مجھے یہ برتن فروخت کرے گی؟ وہ آخری دکان تھی، اس نے برتن رکھے۔ نوجوان نے 50 ریال دیے، صرف سامان دیکھ کر، شکل نہیں۔ اگلے دن اس نے پھٹا پرانا برقع پہنا، نقاب کیا اور غریب بڑھیا بن کر پھر گئی۔ آج کوئی اس کی شکل نہیں دیکھ رہا تھا، پھر برتنوں کی قیمت لگا رہے تھے۔ آخر اسی نوجوان کے پاس پہنچی، اس نے برتن 100 ریال میں خرید لیے اور بولا، ماں جی میں نے پیسے برتنوں کے لیے نہیں، آپ کی بچی کے لیے دیے تھے، وہ بھوکی ہوگی، دوائی کی ضرورت ہوگی۔ یہ سن کر وہ بہت پربھاوت ہوئی۔ پھر وہ امام کعبہ شیخ عبد الرحمن کے پاس آئی اور بولی، میں مسلمان ہونا چاہتی ہوں، لیکن ابھی تک خدا کو نہیں دیکھا۔ امام صاحب نے فرمایا، دنیا کی کوئی آنکھ اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھ نہیں سکتی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 40 دن تک روزے رکھے، کوہ طور پر عبادت کی، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دیدار کی خواہش کی۔ اللہ نے فرمایا، تو مجھے نہیں دیکھ پائے گا، لیکن پہاڑ کی طرف دیکھو، اگر وہ میرے جلال کو برداشت کر سکے تو تو بھی دیکھ سکے گا۔ اللہ نے تھوڑا سا نور ڈالا تو وہ پہاڑ مٹی ہو گیا۔ موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر گئے۔ ہوش آنے پر بولے، اے اللہ تو عظیم ہے، تیرا ہر فرمان سچا ہے۔ امام صاحب نے آگے فرمایا، اللہ فرماتا ہے کہ جو نماز اور نفل سے مجھے راضی کرتا ہے، میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں، پھر میں اس کی آنکھ، کان، ہاتھ پاؤں بن جاتا ہوں، جس سے وہ چلتا ہے، دیکھتا ہے، محسوس کرتا ہے۔ جب وہ مانگتا ہے تو میں دیتا ہوں، جب پناہ مانگتا ہے تو میں پناہ دیتا ہوں۔ یہ سن کر وہ عورت امام صاحب کے قدموں میں گر پڑی اور روتے ہوئے بولی، اب مجھے کلمہ پڑھا دیجئے۔ وہیں پر اس نے کلمہ پڑھا اور مسلمان بن گئی۔ دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کتنی وسیع اور اپار ہے۔ ایک گناہوں میں ڈوبی زندگی بھی ایک خواب، ایک نیک انسان کی کوشش اور اللہ کی مہربانی سے روشن ہو سکتی ہے۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو دل کو چھو گئی تو دل سے سبحان اللہ لکھ کر کمنٹ باکس میں بتائیے کہ آپ کو سب سے زیادہ کون سی بات پسند آئی۔ ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں اور پریواروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور لوگوں تک یہ حقیقت پہنچ سکے۔ سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں ایک پھر نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک آپ اپنا اور اپنوں کا بہت ہی زیادہ خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔